अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट गुलाम सज्जाद और मेरे साथ मौजूद है मारूफ एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे उन बुरूज की जिनका हौसला पहाड़ के जितना होता है और जिनकी वफा चट्टान की तरह मजबूत होती है। वो कौन सी खवातीन हैं जो अपनी फैमिली को लेकर बहुत सेंसिटिव होती हैं, वफा का पैकर होती हैं? हम ज़ंजानी सबसे पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। डिफरेंट ज़ोडिक साइंस की ना डिफरेंट क्वालिटीज होती हैं। हर ज़ोडिक साइन की जो फीमेल्स होती हैं उनके अंदर कहीं ना कहीं पे एक ऐसी खूबी जरूर होती है जो खूबी या तो उनकी अपनी ज़ात के लिए या उनके रिश्तों के लिए, उनके घर वालों के लिए, उनके शोहरों के लिए, उनके इन लॉज के लिए, उनके सोशल सर्कल में, उनकी जिम्मेदारियों में, लाइबिलिटीज में कहीं ना कहीं पे वो क्वालिटीज जरूर उभर के सामने आती है और वो क्वालिटी डेफिनेटली तौर के पॉजिटिव क्वालिटी होती है। कुछ फीमेल्स होती हैं जिनके अंदर हौसला बहुत ज्यादा होता है, जिनके अंदर दलेरी, शुजाअत, बहादुरी होती है, जिनकी जिंदगी में पैनिक ना होना, जिनकी जिंदगी में परेशान ना होना, घबराना ना, फिक्र ना करना, उलझन ना करना। लेकिन इसके साथ साथ एट द सेम टाइम उनकी जिंदगी में कहीं ना कहीं पे कुछ ऐसी चीजें जरूर आ जाती हैं जो कि कभी कभी जो है वो अपनी जात को ज्यादा प्रेफर दे देते हैं, अपनी जात को ज्यादा प्रेफर दे देना और दूसरों की बात को समटाइम्स वक्ती तौर पे ना समझना, जिस वजह से कुछ बिला वजह की नाराजगी हो जाना, बिला वजह की अदावत आ जाना, या बिला वजह कोई ना कोई उनको तनकीद सुनने को मिलती रहना, या फिर कुछ लोगों का बिला वजह उनसे दूरी इख्तियार कर लेना कि उनकी अपनी नेचर में जितनी मर्जी अच्छाई मौजूद हो लेकिन दूसरे लोग बिला वजह कहीं ना कहीं पे उनकी वो चीजों को महसूस कर लेते हैं और फिर उनसे थोड़ा सा वो डिफरेंस क्रिएट करता है। या अगर सामने जाहिरी तौर पर नहीं कहेंगे तो पीठ पीछे कुछ ना कुछ वो चीजें उनको सुनने को मिलती रहती है। तो इस एतबार से अगर हम लोग देखें तो आज के जो प्रोग्राम है इसमें 5 ऐसे ज़ोडिक साइंस हैं कि जिसमें जो फीमेल्स हैं उनकी जिंदगी में एहसास ज्यादा होता है और वो अपनी जिंदगी में दूसरों के लिए ज्यादा जो है वो मोहब्बत, जज्बा, जिम्मेदारी और कहीं ना कहीं पे सेक्रीफाइस लेकर चलती है। उनकी जिंदगी में अपनी भी अगर कोई ख्वाहिश होगी, अपनी भी कोई पहचान बनाने का कोई उनके अंदर सिला होगा या कुछ ना कुछ उनकी जिंदगी में ऐसी सोच होगी कि वो समटाइम्स सिर्फ अपने लिए सोचें। कुदरत ने उनके अंदर कुछ ऐसी चीजें इंजेक्ट की हैं कि वो उस सोच के बावजूद, उस चाहत के बावजूद भी जब दूसरों को, अब जिनसे वो मोहब्बत कर रही है, जिनके लिए वो जिंदगी गुजार रही है, जो शख्स उनकी जिंदगी में बहुत अहम है, जब वो उस शख्स की तरफ रुजू करते हैं तो फिर वो अपनी जात को किसी तौर पर नफी कर देते हैं। अब इसमें अगर हम लोग देखें तो जो सबसे पहला ज़ोडिक साइन आता है फीमेल्स का वो बनता है टॉरस। ऐसी फीमेल्स जिनका ज़ोडिक साइन बुर्ज सौर है, जिनकी डेट ऑफ बर्थ के मुताबिक बुर्ज सौर उनका ज़ोडिक साइन है, इनके अंदर एहसास है, मुरब्बत है, मोहब्बत है, क्रिएटिविटी है और दूसरों के लिए अपनी बहुत सारी चीजों को कुर्बान कर देना है। इनके अंदर कुर्बानी का जज्बा होता है, इनके अंदर नफासत पसंदी, सलीका शायरी, तख्लीक बहुत ज्यादा होती है। जब भी आप ऐसी खवातीन के घर में जाएंगे जिनका ज़ोडिक साइन टॉरस होगा, आपको घर में सफाई सुथराई नजर आएगी, घर में हर चीज आपको सलीके से पड़ी हुई नजर आएगी। आपको स्पेशली तौर के जो टॉरस फीमेल्स हैं उनके फैमिली मेंबर को भी, उनके घर वालों को भी, उनके बच्चों को भी, उनके शौहरों को भी इनसे शाजो नाजिर ही कभी कोई जो है वो किसी तौर पे कोई गिला बन रहा होता है, वरना ये हर चीज बड़ी खामोशी से करने पे मुनहसर होती है। खामोशी से जिम्मेदारियों को निभाते हुए किसी तौर के ऊपर जो जो चीज इनके ऊपर आयत होती है वो बगैर कहे ही ऑटोमेटिकली तौर के ऊपर वो चीज अंजाम दे देती है। दूसरों के साथ बना के रखने में, दूसरों की नाराजगियों को खत्म करने में, दूसरों के साथ सुलह जोई में पहल करने में, दूसरों का एहसास करने में और इजहार मोहब्बत करने में भी लोग जो है वो सिर्फ ऐसा नहीं है कि ये जिंदगी में खामोशी से चीजों को अंजाम दे रही है, ये अपने जज्बात, अपने इमोशंस, अपनी मोहब्बत को जाहिर भी करती रहती है और इसी एतबार से दूसरों की तरफ से इनको इज्जत और रिस्पेक्ट भी मिलती है। तो इस एतबार से टॉरस खवातीन का घर भी मेका तो ऑब्वियसली है, ससुराल भी, उनकी जिंदगी में इनकी जात से मोस्टली जो है वो सेटिस्फाइड होता है, खुश होता है और इनसे शाज़ो नादरी का भी कोई शिकायत का मौका मिलता है। तो ये पहला ज़ोडिक साइन। दूसरे ज़ोडिक साइन में देखा जाए तो फिर आती हैं कैंसेरियन फीमेल्स। ऐसे ज़ोडिक साइन जिनका ज़ोडिक साइन कैंसर बनता है, बुर्ज सरतान बनता है। कैंसेरियन फीमेल्स के अंदर जो है वो एहसास जिम्मेदारी बहुत ज्यादा होता है। एहसास जिम्मेदारी के साथ साथ इनकी जिंदगी में कुर्बानी का जज्बा
اور سب سے بڑی چیز ان کی زندگی میں انکار والا معاملہ نہیں ہوتا. یہ اپنے دوستوں میں بھی, کام کی جگہ پہ بھی, گھر میں بھی, بہن بھائیوں میں بھی, رشتہ داروں میں بھی, سسرال میں بھی, یہ کبھی بھی آپ کو انکار کرتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے. ان کا چاہے دل کر رہا ہو یا نہ کر رہا ہو, یہ بیمار ہو, پریشان ہو, ذہنی طور کے اوپر کہیں نہ کہیں بھی کسی الجھن میں ہو, دوسروں کی تنقید کو سن کے بیٹھی ہوں یا دوسروں کی ناراضگی انہوں نے دیکھی ہو, اور اس ٹائم کے اوپر بھی یہ آگے سے اگر کچھ ان کی بات کو نہ ماننے کا سوچ رکھتی ہوں, لیکن اس کے باوجود بھی ان کے اندر مروت ہوتی ہے. یہ مروتاً چیزوں کو خاموش, درگزر اور اگنور کر دیتی ہیں, اور یہ بھی صلح پسند ہوتی ہیں, امن کی طرف ان کی سوچ میں رغبت زیادہ ہوتی ہے, اور ان کے اندر آؤٹ آف نو ویئر جو ہے کہیں نہ کہیں پہ ایسا جذبہ اللہ تعالیٰ نے قدرتی رکھا ہوتا ہے کہ یہ ہر شخص کو فائدہ پہنچانے کی سوچ رکھتے ہیں. چاہے وہ شخص ان کا اپنا ہوگا تو پھر تو یہ اس کے لیے ہر چیز قربان کرنے کو تیار ہے, لیکن اگر کوئی غیر بھی آ کے انہیں کوئی کام کہے گا, اگر کوئی چیز ان سے مانگ لے گا جو کہ ان کی اپنی ذاتی استعمال کی چیز ہے, یہ اس کو بھی انکار نہیں کر پاتے. تو یہ کوالٹی ان کی دوسروں کی طرف سے ان کو عزت اور محبت دلانے میں بہت خوبصورت ہے. اس کے بعد جو تیسرا زوڈک سائن ہے وہ پھر بنتا ہے لیو, برج اسد. برج اسد والی جو خواتین ہیں ان کے اندر بیسیکلی طور کے اوپر یہ کوالٹی اور یہ کیپیبلٹی ہوتی ہے کہ یہ اپنی زندگی میں لوگوں کو اپنے مطابق ڈھال لیتی ہیں. یہ لوگوں کو اپنے سوچ, اپنے مزاج کے مطابق مولڈ کر لیتی ہیں, اور وہ اس خوبصورتی سے مولڈ کرتی ہیں کہ دوسروں کو احساس بھی نہیں ہوتا کہ وہ اپنی نیچر کو چھوڑ چکے ہیں, وہ اپنی خوشی کو چھوڑ چکے ہیں, وہ اپنی پسند کو چھوڑ چکے ہیں, اور وہ ان کے سحر میں مبتلا ہو جاتے ہیں. پھر ان کے اندر بیسیکلی طور کے اوپر لوگوں کو ڈیل کرنا, لوگوں کو ٹیکل کرنا, یا پھر اپنی پہچان, اپنی شناخت, اپنی عزت بنانا, اور کہیں نہ کہیں پہ ذمہ داری کا احساس ہونے کے علاوہ لوگوں کو فائدہ پہنچانا, لوگوں کو ایڈوائز کرتے رہنا, لوگوں کو بلیسڈ کرتے رہنا. تو یہ ایسی خواتین ہیں کہ جو آپ کو تقریباً پورے محلے میں, پوری فیملی میں, پورے خاندان میں ہر فرد کی مشکل میں اس کے ساتھ نظر آئیں گی, ہر فرد کی مشکل میں اس کو ساتھ دیتی ہوئی نظر آئیں گی, ہر فرد کی مشکل میں اس کو حوصلہ دیتی ہوئی نظر آئیں گی. اور یہی کوالٹی ہے بیسیکلی طور کے اوپر ان کی عزت کا سبب ہوتی ہے کہ لوگ ان کی باقی ساری جتنی بھی کوئی عیب ہوں ان کو چھوڑ دیتے ہیں صرف اس کوالٹی کی وجہ سے کہ یہ ہر مشکل دور میں لوگوں کے ساتھ کھڑی رہتی ہیں, لوگوں کو حوصلہ دیتی ہیں, عزت دیتی ہیں, رسپیکٹ دیتی ہیں, اور ان کو ایڈوائز دیتی ہوتی ہیں. اس اعتبار سے ان کے نیچر مزاج میں بھی یہ پوٹینشیل موجود ہوتا ہے کہ ایون اگر ان کی زندگی میں اگر کوئی پریشانی, کوئی مشکل یا مصیبت ان کے گھر پہ بھی آتی ہے, معاشی طور پہ بھی, تو یہ تب بھی ہمت حوصلہ نہیں ہارتی, اور یہ خود سے زندگی میں ارننگ کی طرف بھی چلی جاتی ہیں. تو یہ چیز بھی ان کے پوٹینشیل میں ایک پازیٹیو ٹریٹس ہیں. اس کے بعد جو اگلا زوڈک آتا ہے وہ پھر بنتا ہے اسکارپیو. اسکارپین فیمیل جو ہیں یہ محبت, جذبات اور وفا, تو یہ وفا کا پیکر ہوتی ہیں. یہ جس شخص کے ساتھ زندگی میں ایک دفعہ اٹیچ ہو جائے ادھر سے ان کے لیے نکلنا بہت مشکل ہے. اس شخص کی محبت سے نکلنا بہت مشکل ہے, اور یہ جس شخص کی محبت میں ہو یہ اس شخص کی محبت میں ہر طرح کی چیزوں کو بہت اچھے انداز میں جو ہے وہ چھوڑ بھی دیتی ہیں, بھلا بھی دیتی ہیں, سیکریفائس بھی کر دیتی ہیں. ان کو اگر کوئی مسئلہ چل رہا ہو سسرال میں, انہیں کوئی مسئلہ چل رہا ہو اپنے میکے میں بہن بھائیوں کے ساتھ, انہیں کوئی پریشانی, پرابلم چل رہی ہو اپنے کام کی جگہ کے اوپر, یا کہیں نہ کہیں پہ کوئی پریشانی یا مسئلہ چل رہا ہو ان کو اپنے شوہر کے ساتھ, اگر یہ محبت کر رہی ہیں شوہر سے تو یہ ان کے سسرال کی ہر طرح کی زیادتی کو بڑے آرام سے اوور کم کر سکیں گے. یہ اس محبت میں ناراضگی نہیں کریں گی, یہ اس محبت میں قطعی طور کے پر جو ہے ایسی سوچ یا ایسی بات یا ایسے عمل کی طرف نہیں جائیں گی کہ جہاں سے ان کا رشتہ جو ہے وہ خراب یا ان کے گھر میں امن کا جو ماحول ہے وہ کسی بھی طور کے پر کمزور پڑے. اور یہی کیفیت ان کی ہر رشتے میں ہوتی ہے. اگر یہ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ محبت کرتی ہیں تو ان کے لیے ہر چیز قربان کر دیتی ہیں. یا اپنے شوہر سے محبت کرتی ہیں تو ان کے لیے اپنی ہر پسند ہو, خوشی ہو, انا ہو, اس کو یہ چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ بیسیکلی طور کے پر آتا ہے پھر چوتھا زوڈک سائن. پانچواں زوڈک سائن کی بات کریں تو وہ بھی بنتا ہے کیپریکون. کیپریکونین فیمیلز والی جو خواتین ہیں ان کے اندر
सेक्रीफाइस बहुत ज्यादा है, इनके अंदर एहसास बहुत ज्यादा होता है। सेक्रीफाइस होना, एहसास होना, इनको जिंदगी में कहीं ना कहीं पे दूसरों के लिए अपनी चीजों को छोड़ देने की तरफ लेके जाता है। इनकी जिंदगी में इनकी पसंद हो, इनकी खुशी हो, इनकी कहीं ना कहीं पे कुछ ऐसी जरूरियात हो या बहुत सारी ऐसी चीजें हो जो कि ये खुद करना चाह रही हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ये चीजों को दूसरों की खुशी के लिए, सुकून के लिए, अमन के लिए छोड़ देते हैं। तो बेसिकली तौर के ऊपर ये हमारे पास जो 5वां ज़ोडिक साइन है कैप्रिकॉर्न, कि कैप्रिकॉर्नियन फीमेल जो है इनके अंदर आजिज़ी होती है, इनकिसारी होती है, मोहब्बत होती है, मुरब्बत होती है, और ये काफ़ी हद तक जो है ज़िंदगी में पुरसुकून रहना पसंद करती हैं। और इसी पुरसुकून कैफियत की वजह से आपको इनके घर के माहौल में खुशी नजर आएगी। इनको घर के माहौल में कहीं ना कहीं पे जो है आपको सेक्रीफाइस नजर आएगा, कि अगर इनके साथ बहुत सारी घर से आप भी हो रही हैं तो ये उस चीज को भी इग्नोर कर देती हैं, सिर्फ इस वजह से कि घर का माहौल जो है वो किसी तौर के ऊपर खुशी वाला रहे। तो ये 5 ऐसी खवातीन हैं जो अपनी जिंदगी में अपने घर को संभालती हैं, संवारती हैं, ना सिर्फ बल्कि शौहरों के साथ मोहब्बत में, एहसास में, ख्याल में, हौसला देने में, और उसके बाद अपने रिश्तों को किसी तौर के ऊपर संभाल के लेके चलने में बहुत अच्छी सोच और बहुत अच्छा करैक्टर रखते हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नादरीन, आपने गुफ्तगू सुनी, इससे हटकर आपने अपने बारे में कुछ पूछना है, जानना है, मशवरा करना है, फैमिली, कारोबार, बिजनेस, जॉब के हवाले से, तो जंजानी साहब का नंबर आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, आप उनसे बराह रास्त बात कर सकते हैं। मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।